रंज हर रंग के झोली में भरे हैं हमने। वजूदे ज़न से है तस्वीर कायनात में रंग। यही वो औरत है जो मर्दों के शाना बशाना अपने फराइज मनसबी की अदायगी में पेश है। अपने शरीक हयात के लिए एक मुखलिस दोस्त, बच्चे के लिए बेहतरीन माँ, बहन भाइयों के लिए रहनुमा, यहाँ तक कि बूढ़े माँ बाप की हमदर्द और उनका सहारा भी। पिया के घर जाने के बाद भी वालिदैन का एहसास करने वाली। इसीलिए तो औरत के बारे में किसी ने कहा, अगर बज़्म हस्ती में औरत न होती, ख्यालों की रंगीन जन्नत न होती, सितारों के दिलकश फसाने न होते, बहारों की नाजुक हकीकत न होती। जब वो ड्यूटी से वापस आई तो बोली, माँ मुझे भूख लगी है, मुझे खाना दो। जब उसने पर्स खोला तो वो धमाका हुआ और कुछ लोग कहते हैं कि ये रिमोट बम था। अभी तक तो पता नहीं चला कि ये रिमोट बम था कि वो कोई औरत आई। मुझे भी बहुत सारे लोगों ने कहा कि आप ड्यूटी पे ना जाएं और बच्ची को भी साथ ना लेके जाएं। बस उसने कहा मेरा शौक है और मैं शौक से काम कर रही हूँ और मैंने इजाजत दी कि मेरी तरफ से तुम पर कोई पाबंदी नहीं है। माँ बाप को बहुत इज्जत करती थी और वो सबका एक ऐसा समझे कि मेरे बेटे से भी बाला तर था। नौशहरा के गांव अकबरपुरा की बात करते हैं तो वहां की एक बाहिम्मत बेटी शाजिया गुल, जिसके चेहरे पर हकीकतन नूर मसरत और निगाहों में शान मुरव्वत, नसीम बहारा में नकहत का एहसास। अफसोस, शाजिया गुल गुलों की सी नाजुकी लिए तमाम लोगों को रोता बिलकता छोड़कर हमेशा के लिए मनो मिट्टी तले सो गई। एक जोरदार धमाका हुआ और भगदड़ मच गई। एक क़यामत सुग़रा और धुआं धुआं जिंदगी। जब चेहरों से गर्द अटने लगी तो अधूरे जिस्मों में एक चेहरा फूल जैसी शाजिया गुल का निकला, साफ शफाफ और मासूम सा चेहरा, होंठों पर एक हल्की सी मुस्कान, आंखों में अपने शीरखार बच्चे के ख्वाब जिनको मुस्तकबिल में खुशगवार ताबीर की एक शक्ल मिलना बाकी है। मगर वो एक दहशतगर्दी का निशाना बन चुकी थी और खुली आंखों के ख्वाब बर्फ की मानंद जम गए थे, जिसको अब सख्त से सख्त धूप भी पिघलाने से कासिर है। शाजिया जी बिल्कुल शाजिया मेरी बीवी थी, मुझे बहुत अच्छी लगती थी। सुबह हो या शाम वो मेरे दिलो दिमाग से नहीं निकल सकती। मेरे भाई मेरे घर वाले मुझसे हमदर्दी और मोहब्बत करते हैं, लेकिन उसकी तवज्जो और मोहब्बत ही ऐसी थी कि मैं उसकी बातों पर अमल करता था। हमारे दरमियान प्यार, मोहब्बत, उल्फत, बहुत सारी चीज़ें, बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजर रही थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि वो शहीद हो गई है। मुझे ऐसा लग रहा है कि वो ड्यूटी पर मौजूद है और अभी मुझे फ़ोन करके कहेगी कि मैं घर की तरफ आ रही हूँ और रास्ते में हूँ। दस मई सन 2011 बरोज मंगल, वक्त सुबह तकरीबन 8:15 जब खैबर पख्तूनख्वा के शहर नौशहरा में डिस्ट्रिक्ट कचहरी गेट नौशहरा के करीब रिमोट कंट्रोल बम धमाके में खातून पुलिस एहलकार समेत 2 अफराद जाँ बहक और 15 से जायद जख्मी हो गए। 1 किलो धमाका खेज मवाद छोटे टीन के डिब्बे में मोबाइल फोन के साथ नस्ब किया गया था, जिसे रिमोट कंट्रोल से उड़ा दिया गया। चेकिंग पर मामूर लेडी कांस्टेबल शाजिया गुल मौके पर दम तोड़ गयी। 2 पुलिस एहलकारों को तशवीशनाक हालत में पेशावर के अस्पताल मुंतकिल किया गया। अलबत्ता पुलिस ने जंग से ताल्लुक रखने वाली एक जख्मी खातून को हिरासत में ले लिया, जिस पर शुबा था कि वो अपने पर्स में बारूदी मवाद साथ लेकर आई थी।
जिसके फटने से शाजिया गुल जाँ बहक हो गईं। शाजिया गुल की नमाज जनाजा नौशहरा के एक गांव अकबरपुरा में अदा की गई। ड्यूटी पर जाने से कबल शहीद शाजिया गुल ने अपने 9 माह के बच्चे को शौहर के हवाले करके उसकी खास देखभाल की ताकीद की। कौन जानता था कि वो मासूम बच्चा थोड़ी ही देर में माँ की ममता से महरूम हो जाएगा। बहुत तकलीफ उसने हमारे साथ बचपन में गुजारे। मतलब गुर्बत का था, गरीबी था, अब भी गरीबी है। उसने हमारे साथ बहुत मदद की है। ये नौकरी के लिए भी गए तो हमारे खातिर गए, यार हमारे घर में बाप बूढ़े और बहू को रोजगार ही नहीं, इसी खातिर उसने ये सब कुछ किया। मेरा भी ख्याल बहुत अच्छी रखती थी। मैट्रिक तक मैं खुद पढ़ा हूँ, बाकी जो 2 FA तक किए वो उसकी मदद से किए। वो कहती है कि काम मत करो, बस पढ़ाई करो, जितनी भी पढ़ाई हो सकती है तुम पढ़ाई करो, बाकी जब खर्चा आता है वो मैं करूँगी। हाँ, मेरी बस आपकी जो मर्जी हो आप करो, और आप सब घर वालों की। लेकिन वो बहुत अच्छी लड़की, बहुत अच्छी बहन थी मेरी, सब घर वालों की ख्याल रखती थी, छोटे बहन भाइयों के। हमारी भी खुद बहन, बल्कि बहन नहीं थी बल्कि मैं हमारी दोस्त थी, दोस्तों की तरह हमारे साथ गपशप भी लगाती थी, और जो कुछ होता था बस दोस्तों के लिए और दोस्तों की तरफ से बताती थी। मुल्क में शायद ही कोई ऐसा तबका मौजूद हो जो इस्लाम के नाम और मजहब की आड़ में जारी इस दहशतगर्दी की मजम्मत न करे। ये जो भी दहशतगर्दी हो रही है, जो भी फसाद फैलाया जा रहा है, इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। दहशतगर्दी जो है इसका माखज़ जो है वो इंतहा पसंदी है। इंतहा पसंदी के नतीजे में बेशुमार जो वाक़यात अब तक रूनुमा हुए हैं, जो लवाहिकीन शुहदा के मौजूद हैं, उनका कोई पुरसाने हाल नहीं। कभी इस नगर तुझे देखना, कभी उस नगर तुझे ढूंढना, कभी रात भर तुझे सोचना, कभी रात भर तुझे ढूंढना। मुझे जा बजा तेरी जुस्तजू, तुझे ढूंढता हूँ मैं कूबकू। कहाँ खुल सका तेरे रूबरू मेरा इस कदर तुझे ढूंढना। मेरा ख्वाब था कि ख्याल था, वो उरूज था कि जवाल था। कभी अर्श पर तुझे देखना, कभी फर्श पर तुझे ढूंढना। बहुत प्यार करने वाली थी, बहनों का दुख दर्द उसको बहुत एहसास था कि मेरी बहन इस तरह गरीब है या जिस तरह भी, बहुत मदद करने वाली बहन थी, अच्छी बहन थी, इखलाक से भी अच्छी थी। जब भी पता चले कि बहन भाई दुख और तकलीफ में है तो उससे बर्दाश्त नहीं होता। हम चाहते हैं कि जिस तरह हमारी जेठानी थी अल्लाह इस तरह हर किसी को दे। शादी से पहले भी हमने गपशप लगाए, बहुत खूबी थी, और शादी के बाद भी हमने देखा मेरी सहेली से ज़्यादा थी, बहनों की तरह थी। इस तरह बहनें भी नहीं होती जिस तरह वो हम दोनों थी। कभी लड़ाई नहीं हुई, कभी तेज़ बात उसने किसी से भी नहीं की, ना किसी को महसूस हुआ है कि ये तेज़ है, या बस ऐसे ही गपशप लगाती थी, हर किसी से खुश रखती थी, हर किसी। घर में बच्चा भी होता था, उसके बावजूद भी वो यानी ट्रिपल ड्यूटियां दे रही थी। मैंने कहा वो जगह बहुत छोटी है और कोई सहूलत भी नहीं, और तुम्हारी ड्यूटी बहुत सख्त है जो 24 घंटे की होती है।
ہر دل عزیز شازیہ گل نہ صرف اپنے خاندان بلکہ ہر ایک کے لیے دل میں ہمدردی، پیار اور محبت کا جذبہ رکھتی تھی، اور اپنے بوڑھے والدین کی خدمت کر رہی تھی، شوہر کی خدمت کر رہی تھی، وہ مردانہ وار مقابلہ کر رہی تھی، ایمانداری سے اپنے فرائض انجام دے رہی تھی، اپنے معصوم بیٹے اور بہن بھائیوں کے لیے ان کے بہتر مستقبل کے لیے ایک راہ ہموار کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ بقا کے لیے یہ سب ضروری ہے۔ شازیہ کمانے والا تھا، ایک لڑکی ہے وہ بھی چلی گئی، اب یہ بیچارہ اکیلا ہے، بس کام شام بھی نہیں ہے، چھوٹا بچہ ہے زین اللہ، بس اللہ دے گا اس کو، وہ ایک واحد تھا وہ چلی گئی، اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں۔ پریشان تو ہے سب، پورا گھر فیملی پورا پریشان ہے، وہ چلی گئی، یہی لاتا تھا ہم لوگوں کا تھا۔ جتنی میں بھاگ دوڑ کیا کرتا تھا اتنی ہی وہ بھی، ہم دونوں اپنی اپنی ذمہ داریوں سے آگاہ تھے، لیکن شکر ہے اللہ کا کہ ہم دونوں میں ایک برابری تھی۔ وہ جستجو میں رہتی تھی، کوشش کرتی تھی کہ یہ میرا گھر ہے، میرا بچہ، میرا خاندان ہے، تاکہ کل کلاں کوئی یہ نہ کہے کہ نوکری کرتی ہے تو غرور تکبر بھی، اور وقت نہ دے کر اپنے خاندان اور بچے پر ظلم کرتی ہے۔ اسی طرح کی کوئی بات بھی سامنے نہیں آئی، سب اس سے بہت خوش تھے۔ اس کے مرنے پر ہم افسردہ ہیں، لیکن میرے لیے فخر کی بات یہ تھی کہ آج تک اس نے ہمارے گھر میں کسی چیز کی کمی نہ آنے دی، ہر چیز کو بہتر طور پر سنبھالا آج تک۔ الحمدللہ ہر سے برابر باندھے۔ اس وقت پورا ملک دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے، خصوصاً خیبر پختونخوا، جہاں ہر ہفتے کوئی نہ کوئی دہشت گردی کا واقعہ ضرور رونما ہوتا ہے۔ رواں سال بھی دہشت گردی میں وقتی طور پر کمی آنے کے بعد ایک بار پھر ان واقعات میں اضافہ ہوا ہے، جس سے نہ صرف بڑے پیمانے پر قیمتی انسانی جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے بلکہ کاروباری زندگی بھی بری طرح متاثر ہو رہی ہے، اور اب تک ہزاروں کی تعداد میں لوگ اور سیکیورٹی اہلکار جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ ڈیوٹی جب آتی تھی تو وہ خوش ہوتی تھی، ڈیوٹی کے لیے خوش ہوتی تھی کہ اب ڈیوٹی پہ جائیں گے، ادھر جائیں گے ادھر جائیں گے، اور اب سہیلی بھی اچھی تھی، محرم میں بھی اس نے 2 3 ڈیوٹیاں، جب ایک سے فارغ ہو جاتی تو دوسری کے لیے جاتی، گھر میں بچہ بھی ہوتا تھا، اس کے باوجود بھی وہ یعنی 3 ڈیوٹیاں دے رہی تھی۔ میں راستے میں ہی تھی، ڈیوٹی پہ جا رہی تھی کہ مجھے کال آئی یہاں سے کچہری گیٹ سے کہ دھماکہ ہوا ہے اور اتنے لوگ زخمی ہو گئے ہیں اور شازیہ بھی زخمی ہے۔ جب میں ادھر پہنچی تو کسی نے مجھے یہ نہیں بتایا کہ وہ شہید ہو گئی ہے۔ پھر جب میں ادھر آئی تو میں نے صورتحال دیکھا تو مجھے لگ رہا تھا کہ وہ نہیں بچی۔ پھر جب میں ہاسپٹل گئی تو اس کی ٹانگ بھی نہیں تھی، ہاتھ بھی نہیں تھا، اور پیچھے سے بھی یہ سر نہیں تھا اس کا، تقریباً آدھا نہیں تھا، صرف چہرہ تھا، اور اس کو پٹیاں وغیرہ ایسے طریقے سے کی کہ لگے کہ یہ شازیہ ہے۔ یہاں ہر کسی سے ہی بیر ہے، تیرا شہر قریہ غیر ہے، یہاں سہل بھی تو نہیں کوئی میرے بے خبر تجھے ڈھونڈنا، تیری یاد آئی تو رو دیا، جو تو مل گیا تجھے کھو دیا، میرے سلسلے بھی عجیب ہیں، تجھے چھوڑ کر تجھے ڈھونڈنا۔ بس لائی اخلاق دیر خودو طول خلق دینا راضی۔ اس کے حسن اخلاق سے سب اس سے خوش تھے، اسی خوبی کی وجہ سے تو سب اس کے لیے افسردہ ہیں۔ خوش طبیعت لڑکی تھی، افسر بھی اس سے بہت خوش تھے۔ میرا سارا گھر اسی نے سنبھال رکھا تھا، میرا خیال رکھتی تھی، اپنے باپ کا خیال رکھتی تھی، اپنے سسرال میں بھی بہت اچھا ٹائم گزارا۔ شازیہ گل، ایک نام، ایک یاد۔ مجھے دیور نے بتایا کہ میں نے کہا ہے کہ کیا ہوا، تو اس نے کہا ہے کہ وہ شازیہ مر گئی، تو میں نے کہا کیسے، تو کہتے ہیں دھماکہ ہوا۔ جب اس کے اطلاع آئی کہ وہ وفات ہو گئی تو وہ دن پر ہم پر گزری نہیں جا رہی تھی، اتنی لمبی تھی وہ۔ دغه ټیم کې سار کرا باندې ارس کړی
صبح کے وقت اس نے مجھ سے ایک عرض کی تھی کہ آج میں اپنے بچے کو بھی ساتھ لے کر جاؤں گی۔ میں نے کہا وہ جگہ بہت چھوٹی ہے اور کوئی سہولت بھی نہیں، اور تمہاری ڈیوٹی بہت سخت ہے جو 24 گھنٹے کی ہوتی ہے، اور تمہیں جگہ جگہ جانا پڑتا ہے، اور تمہاری ذمہ داری ہے کہ آتی جاتی خواتین کو چیک کرتی رہو۔ تمہیں تکلیف ہوگی، میں ایک باپ ہوں اور یہ تکلیف برداشت کر لوں گا۔ جتنا پیار تم بچے سے کرتی ہو اتنا ہی میں بھی کرتا ہوں، میں اس کے پاس موجود رہوں گا۔ میں نے خوشی خوشی اسے گاڑی میں بٹھایا، رخصت کیا، اور کچھ دیر بعد ہی یہ حادثہ ہوا، اور حادثے سے 2 منٹ پہلے مجھے اس کی ایک ٹیلی فون کال موصول ہوئی کہ میرا بچہ۔ میں نے کہا میں اس کا باپ ہوں، اس پر میرا حق ہے، میں اس کی تمام خواہشات پوری کروں گا۔ تقریباً 5 سے 6 منٹ تک ہماری بات چیت ہوئی۔ مجھے دوبارہ فون آیا اس کی بہن کا، جو کہ ایک لیڈی کانسٹیبل ہے۔ اس نے کہا کوئی حادثہ ہوا ہے اور آپ فوراً پہنچیں۔ میں کچھ سمجھ نہیں پایا۔ میں نے وہاں جائے حادثہ پر پہنچنے کی کوشش کی، مگر میں پہنچ نہیں سکا۔ میں پوسٹ مارٹم والی جگہ پر پہنچا اور وہاں سے اس کی لاش اٹھائی اور اس کو سنبھال کر گھر لے آیا۔ سنبھالا کھڑے دا اور خپل لاس میں جا کے دلته راسو۔ دہشت گردی کی اس لہر نے ایک معصوم شیرخوار بچے کو یتیم، ایک شخص کو تنہا اور ایک خاندان کو بے آسرا کر دیا۔